मशरिक़ वस्ता में फिर जंग के साए अमरीकी फौज के ईरान पर नए हमले। बुशहर, बंदर अब्बास, केशम और जासिक में धमाके। शहर में वाटर पंपिंग स्टेशन पर अमरीकी हमले में एक शख्स शहीद, 4 जख्मी। अमरीकी फौज का कहना है ईरान के खिलाफ हमलों की एक और लहर मुकम्मल कर ली। ईरानी फिजाई दिफाई निज़ाम साहिली रडार साइट्स, मिसाइल और ड्रोन सलाहियतों समेत छोटी कश्तियों को निशाना बनाया। खुज़िस्तान सूबे के 8 मुख्तलिफ इलाकों पर गोला बारूद बरसाया गया। अमरीकी सेंट्रल कमांड का कहना है ईरान का अपना हुर्मुज़ पर कंट्रोल नहीं है। आबी गुज़रगाह में तिजारती जहाज़ों की आसादाना नकलो हरकत यकीनी बनाएंगे। तिजारती जहाज़ों को निशाना बनाने की ईरानी सलाहियत को मज़ीद कमज़ोर करने का सिलसिला जारी रखेंगे। अमरीकी फ़ौज ने इतवार को भी ईरान के 140 अहदाफ को निशाना बनाया था। ईरानी मीडिया के मुताबिक गुज़िश्ता रोज़ अमरीकी हमलों में एक ईरानी फ़ौजी शहीद हुआ। ईरान के कुवैत, बहरीन और उर्दन में अमरीकी फौजी अड्डों पर हमले। पासदारान इनकलाब का कहना है कि कुवैत में अली अल सालिम और अहमद अल जाबिर एयरबेस पर मिसाइल हमले किए। अली अल सालिम एयरबेस पर ईंधन के ज़खायर और पेट्रियट फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिए। अहमद अल जाबिर एयरबेस पर नस्ब स्ट्रेटेजिक FPS रेडार सिस्टम भी हमले में नाकारा बना दिया गया। उर्दन में प्रिंस हसन एयरबेस पर भी अटैक। हमले में ईंधन के मुतादिद ज़खायर और असलहा गोदामों में आग लग गई। बहरीन में शेख ईसा एयरबेस पर हमले किए गए। हेलीकॉप्टर मुरब्बत की तनसीबात, P-8 तैयारे के हैंगर और अमरीकी ड्रोन कमांड एंड कंट्रोल सेंटर को हदफ बनाया गया। पासदारान इनकलाब का कहना है कि कार्रवाई आंख के बदले आंख ऑपरेशन के तीसरे मरहले के तहत की गई। ईरान आबनाए हुर्मुज़ में गैर मुल्की फौजी मौजूदगी और मुदाखलत मजीद बर्दाश्त नहीं करेगा। कुवैत का ईरानी मिसाइल और ड्रोन हमले नाकाम बनाने का दावा। कुवैत की फौज का कहना है फिजाई दिफाई निज़ाम ने दुश्मन के मिसाइलों और ड्रोन को निशाना बनाया। उर्दन की फौज ने ईरान की जानिब से दागे गए 4 मिसाइलों को तबाह करने का दावा किया है। तर्जुमान का कहना है फिजाई दिफाई निज़ाम ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए मिसाइलों को तबाह कर दिया। ईरान के हमलों पर बहरीन में खतरे के सायरन बजा दिए गए। ईरान की अमरीकी हमलों की मजम्मत। ईरानी वजारत खारजा का कहना है कि अमरीका के हालिया हमलों ने तमाम सिफारती कोशिशों को बेकार कर दिया। वाशिंगटन ने आबनाए हुर्मुज़ में ईरान के ज़रूरी इंतजामात में खुली मुदाखलत की, जिससे वहाँ दोबारा आदम तहफ़्फ़ुज़ की सूरत हाल पैदा हुई और बैनुल अक़वामी तजारती जहाज़ रानी में भी खलल पड़ा। हफ्ते के रोज़ मस्कत में होने वाले मुज़ाकरात का महवर आबनाए हुर्मुज़ के इंतज़ाम से मुताल्लिक़ था। अमरीका ने ओमान पर दबाव डालकर इस मामले पर किसी नतीजे तक पहुँचने का अमल रोक दिया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने दावा किया है कि हफ्ते की रात ईरान और अमरीका एक मुआहदे के निकात पर मुत्तफिक हो गए थे। ईरान तमाम मामलात से दस्तबरदार हो गया था, लेकिन मुज़ाकरात खत्म होने के 1 घंटे के अंदर ही ईरान ने अपने हुर्मुज़ में एक बहरी जहाज पर ड्रोन हमला कर दिया। ईरान के ड्रोन हमले के बाद अमरीकी फौज ने हमले किए। अमरीकी टीवी से गुफ्तगू में सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मज़ीद कहा कि ईरानी बीमार ज़हनियत के लोग हैं। आबनाए हुर्मुज़ बंद नहीं हुई, तमाम जहाज़ों के लिए खुली है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का अमरीका पर ईरान मुखालिफ इक़दामात और मुआहिदों की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम। अक़वाम मुत्तहिदा से अमरीका के खिलाफ वाज़ेह और मजबूत मौक़िफ़ अपनाने का मुतालबा। लेबनान की खुद मुख्तारी और इलाक़ाई सालमियत की हिमायत का इयादा। कहते हैं लेबनान में इसराइली कार्रवाइयों का खात्मा किया जाए, इसराइली जारहियत और कब्ज़ा ख़त्म कराने के लिए आलमी बरादरी किरदार अदा करे। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची से लेबनान के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के ख़ुसूसी नुमाइंदे की मुलाकात। मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पर तबादला ख़याल। खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए सिफारती कोशिशें तेज करने का मुतालिबा। पाक फौज, JFC बलोचिस्तान और पुलिस का मुश्तरका ऑपरेशन शाबान जारी। मज़ीद 5 खारिजियों को जहन्नुम वासिल कर दिया गया। खारिजियों को हवाई और ज़मीनी कार्रवाइयों में निशाना बनाया गया। ऑपरेशन शाबान में जहन्नुम वासिल होने वाले दहशतगर्दों की मजमूई तादाद 76 हो गई। 5 जुलाई से अब तक ऑपरेशन शाबान और दीगर इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस में मजमूई तौर पर 114 खारिजी दहशतगर्द जहन्नुम वासिल हो चुके। सिक्योरिटी ज़राए का कहना है आखिरी दहशतगर्द के खात्मे तक बलोचिस्तान में ऑपरेशन शाबान जारी रहेगा।
بزدل دہشت گردوں کا بلوچستان میں معصوم اور نہتے مزدوروں پر وار۔ ماشکیل میں فطرت الہندوستان کے دہشت گردوں کا بزدلانہ حملہ، 5 مزدور شہید۔ شہداء میں محمد بلال، محمد حسن، محمد قدیر، محسن اور بلال شامل۔ شہید تمام مزدوروں کا تعلق پنجاب سے تھا۔ سیکورٹی فورسز نے علاقے کو گھیرے میں لے لیا۔ دہشت گردوں کی تلاش کے لیے سرچ آپریشن جاری۔ وزیر اعظم کی ماشکیل میں مزدوروں کے بہیمانہ قتل کی شدید مذمت، اہل خانہ سے دلی اظہار ہمدردی اور تعزیت۔ وزیر اعظم نے کہا کہ معصوم اور نہتے مزدوروں کو نشانہ بنانا انتہائی سفاکانہ اور بزدلانہ فعل ہے۔ انسانیت سوز جرائم میں ملوث عناصر کسی رعایت کے مستحق نہیں۔ بزدلانہ حملے دہشت گردی کے خلاف قوم کے عزم کو ہرگز متزلزل نہیں کر سکتے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان کی بھی بے گناہ مزدوروں کے بہیمانہ قتل کی شدید مذمت۔ سرفراز بگٹی نے کہا پاکستانی شہریوں کے خون کے ہر قطرے کا حساب لیا جائے گا۔ دہشت گردی میں ملوث ہر مجرم کو انجام تک پہنچایا جائے گا۔ یکم مارچ کو کویت کی شیبہ بندرگاہ پر ایرانی ڈرون حملے میں 6 امریکی فوجی ہلاک ہوئے۔ واشنگٹن پوسٹ کا دعویٰ۔ اخبار کی رپورٹ کے مطابق ایران امریکہ جنگ کے دوسرے روز کویت میں ایرانی ڈرون حملے میں درجنوں فوجی زخمی ہوئے۔ یہ حملہ امریکی فوج کے لیے اس جنگ بڑا نقصان ثابت ہوا۔ حملے میں بچ جانے والے اہلکاروں کے مطابق امریکی جرنیلوں نے وارننگ کو نظر انداز کیا تھا۔ امریکی کمانڈرز کو وارننگ دی گئی تھی کہ نشانہ بنائی جانے والی تنصیب غیر محفوظ ہے۔ اسلامی تعاون تنظیم نے بحری جہازوں پر ایرانی حملوں کو عالمی قانون کی خلاف ورزی قرار دے دیا۔ OIC نے بیان میں کہا کہ بین الاقوامی تجارت میں رکاوٹ ڈالنا عالمی قانون کی خلاف ورزی ہے۔ بحری جہازوں پر ایرانی حملے اقوام متحدہ چارٹر کی بھی خلاف ورزی ہیں۔ کویت، بحرین، UAE، قطر، عمان اور اردن میں ایرانی حملے ان ممالک کی خود مختاری کی خلاف ورزی ہیں۔ اقوام متحدہ کا امریکہ اور ایران سے حملے فوری روکنے کا مطالبہ۔ سیکریٹری جنرل اقوام متحدہ انتونیو گوتریس کہتے ہیں جنگ کا دوبارہ شروع ہونا نہ صرف خطے پوری دنیا کے لیے تباہ کن ہوگا۔ امریکہ اور ایران اپنے اختلافات سفارتکاری کے ذریعے حل کریں۔ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ کا UN سیکریٹری جنرل کے بیان پر رد عمل۔ کہا امریکی فوجی اڈوں اور اثاثوں پر ایرانی حملے عالمی قانون کے تحت دفاع کے تحت کیے گئے۔ اسماعیل بقائی کہتے ہیں انتونیو گوتریس کو ان ممالک سے جواب طلب کرنا چاہیے جو اپنی سرزمین اور اڈے امریکہ کو فراہم کرتے ہیں۔ ملک میں مانسون کا سپیل، لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں وقفے سے بارش، کئی علاقوں میں فیڈر ٹرپ ہونے سے بجلی کی سپلائی معطل۔ محکمہ موسمیات کی آج پنجاب، سندھ، بلوچستان کے بعض علاقوں میں بارش کی پیش گوئی۔ کشمیر، بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان میں تیز بارش کا امکان۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے پرتگال کے سفیر کی ملاقات۔ باہمی دلچسپی کے امور، تجارت، زراعت اور لائف سٹاک کے شعبے میں تعاون پر تبادلہ خیال۔ پرتگال کے سفیر نے ایران اور امریکہ کے درمیان مذاکرات میں پاکستان کے تعمیری کردار کو سراہا۔ مریم نواز کی پرتگالی کمپنیوں کو پنجاب میں کاروبار اور سرمایہ کاری کی دعوت۔ ملاقات میں پاکستان اور پرتگال کے درمیان دو طرفہ تعلقات کو مضبوط بنانے پر اتفاق۔ دونوں ممالک کے کاروباری تعلقات کو مزید بہتر بنانے کے لیے بزنس فورم قائم کرنے کی تجویز۔ لاہور اور لسبن شہر کے درمیان ثقافتی اور تعلیمی تبادلوں کے لیے سسٹر سٹی تعلقات بنانے پر گفتگو۔ مریم نواز نے کہا پاکستان اور پرتگال کے درمیان دیرینہ دو طرفہ تعلقات میں مزید وسعت کی گنجائش موجود ہے۔ ڈیامر میں شدید بارشوں کے بعد سیلابی ریلوں سے تباہی۔ تھور، کھمبری اور بنرداس کے علاقے متاثر، گھروں، زرعی زمینوں، سڑکوں اور بجلی کے نظام کو شدید نقصان۔ تھور میں متعدد مقامات پر سیلابی ریلیں، رہائشی آبادی محصور، کئی گھروں میں ملبہ داخل۔ تھور اور نیاج کی رابطہ سڑکیں بہہ گئی، آمد و رفت معطل، بجلی کی فراہمی معطل۔ داریل کے کھمبری شنگ شرنالہ میں فلیش فلڈ، 2 مکانات اور متعدد مویشی بہہ گئے۔